आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा कि सेहत से लेकर समाजी तहफ़्फ़ुज़ तक मुल्क हर शोबे में आगे बढ़ रहा है, जिससे समाजी इंसाफ की शानदार तस्वीर की अक्कासी होती है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उन कामयाबियों से ये एतमाद पैदा होता है कि आने वाला वक्त और भी बेहतर होगा। आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में जनाब मोदी ने कहा कि आलमी सेहत तंजीम ने मुल्क से ट्रैकोमा का खात्मा होने का ऐलान कर दिया है और इसमें स्वच्छ भारत और जल जीवन मिशन जैसी स्कीमों का अहम रोल है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि मुल्क में जिन लोगों ने इमरजेंसी नाफिज की थी, उन्होंने न सिर्फ आइन का गला घोंटा बल्कि वो अदलिया को भी गुलाम बनाए रखना चाहते थे। ओडिशा के पुरी में श्री गुंडीचा मंदिर के नज़दीक रथ यात्रा के दौरान भगदड़ के वाक़े में 3 अफराद की मौत हो गई। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में बादल फटने के वाक़े के बाद 9 कारकुन लापता हैं। बचाव कार्रवाई जारी है। शदीद बारिश के अलर्ट के मद्देनज़र 4 धाम यात्रा 24 घंटे के लिए रोक दी गई है। मानसून राजस्थान के बकिया हिस्सों, मगरबी उत्तर प्रदेश, हरियाणा और दिल्ली में मजीद आगे बढ़ गया है और यूएस ओपन बैडमिंटन में आयुष शेट्टी और तन्वी शर्मा अपने अपने जुमरे के सिंगल्स फाइनल में पहुंच गए हैं। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा है कि सेहत से लेकर समाजी तहफ़्फ़ुज़ तक मुल्क हर शोबे में 100% तकमील के एहसास के साथ आगे बढ़ रहा है, जो समाजी इंसाफ की एक शानदार तस्वीर भी है। आज आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में अपने ख्यालात का इजहार करते हुए जनाब मोदी ने बैनुल-अक़वामी लेबर तंजीम ILO की एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि मुल्क में बेशतर लोगों को समाजी तहफ़्फ़ुज़ स्कीम का कोई न कोई फ़ायदा ज़रूर मिल रहा है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ILO की बड़ी अहम रिपोर्ट आई है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत की 64% से ज्यादा आबादी को अब कोई न कोई सोशल प्रोटेक्शन बेनिफिट जरूर मिल रहा है। सामाजिक सुरक्षा ये दुनिया की सबसे बड़ी कवरेज में से एक है। आज देश के लगभग 95 करोड़ लोग किसी न किसी सोशल सिक्योरिटी योजना का लाभ पा रहे हैं। भारत में स्वास्थ्य से लेकर सामाजिक सुरक्षा तक हर क्षेत्र में देश सैचुरेशन की भावना से आगे बढ़ रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने भारत से ट्रैकोमा के खात्मे के बारे में आलमी सेहत तंजीम WHO के ऐलान का भी तज़किरा किया और कहा कि ये उन लाखों लोगों की मेहनत का नतीजा है जिन्होंने रुके बगैर अंत तक इस बीमारी से मुकाबला किया। इमरजेंसी की बात करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अवाम की शमूलियत की ताकत के साथ बड़े से बड़े बहरान का सामना किया जा सकता है और ये अवाम की ताकत ही थी कि ना तो वो झुके, न टूटे और ना ही उन्होंने जमहूरियत के साथ किसी तरह के समझौते को कबूल किया। जनाब मोदी ने कहा कि कुछ दिन पहले ही मुल्क पर इमरजेंसी मुसल्लत किए जाने के 50 साल मुकम्मल हुए हैं और हमवतनों ने संविधान हत्या दिवस मनाया। जनाब मोदी ने कहा कि मुल्क को उन सभी अफराद को हमेशा याद रखना चाहिए जिन्होंने इमरजेंसी का डट कर मुकाबला किया, क्योंकि इससे उन्हें आइन को मजबूत बनाए रखने के लिए लगातार मुस्तैद रहने की तरगीब मिलेगी। उस दौर में जो हजारों लोग गिरफ्तार किए गए, उन पर ऐसे ही अमानवीय अत्याचार हुए, लेकिन ये भारत की जनता का सामर्थ्य है कि वो झुकी नहीं, टूटी नहीं और लोकतंत्र के साथ कोई समझौता उसने स्वीकार नहीं किया। आखिरकार जनता जनार्दन की जीत हुई। आपातकाल हटा लिया गया और आपातकाल थोपने वाले हार गए। अटल जी ने भी तब अपने ही अंदाज में जो कुछ कहा था वो भी हमें जरूर सुनना चाहिए। बहनों और भाइयों, देश में जो कुछ हुआ उसे केवल चुनाव नहीं कह सकते। एक शांतिपूर्ण क्रांति हुई है। लोक शक्ति की लहर ने लोकतंत्र की हत्या करने वालों को इतिहास के कूड़ेदान में फेंक दिया है। योग के बैनुल-अक़वामी दिन का तज़किरा करते हुए जो इस महीने की 21 तारीख को मनाया गया, जनाब मोदी ने कहा कि मुल्क और दुनिया भर के करोड़ों लोगों ने इसमें हिस्सा लिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अब ज़्यादा से ज़्यादा लोग योग को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपना रहे हैं। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि इस बार का मौजू भी बहुत ख़ास था, एक कुर्राए अर्ज़, एक सेहत के लिए योग। उन्होंने कहा कि यह महज एक नारा नहीं बल्कि एक समत है जो लोगों को वसुधैव कुटुंबकम के जज्बे का एहसास कराती है। अपने खिताब में वज़ीर-ए-आज़म ने ख़वातीन की ज़ेर क़यादत तरक्की की भी बात की और कहा कि ये भारत के लिए एक नया मुस्तक़बिल संवारने के लिए तैयार है।
کیونکہ ملک کی خواتین نہ صرف خود کے لیے بلکہ پورے معاشرے کے لیے ایک نئی سمت طے کر رہی ہیں۔ تلنگانہ کے بھدراچلم کی مہیلاؤں کی سفلتا کے بارے میں جانیں گے تو آپ کو بھی اچھا لگے گا۔ یہ مہلائیں ملیٹس سری ان سے بسکٹ بنا رہی ہیں۔ بھدرادی ملٹ میجک نام سے یہ بسکٹ حیدرآباد سے لندن تک جا رہے ہیں۔ انہوں نے گیری سینیٹری پیڈز بنانا شروع کیا۔ صرف 3 مہینے میں 40,000 پیڈز تیار کیے اور انہیں اسکولوں اور آس پاس کے آفسوں میں پہنچایا، وہ بھی بہت ہی سستی قیمت پر۔ وزیر اعظم نے دھارمک یاتراؤں کے بارے میں اظہار خیال کرتے ہوئے کیلاش مانسروور یاترا، امرناتھ یاترا اور جگناتھ رتھ یاترا کا ذکر کیا۔ جناب مودی نے کہا کہ شمال سے جنوب تک، مشرق سے مغرب تک یہ یاترائیں ایک بھارت شریشٹھ بھارت کے جذبے کی عکاسی کرتی ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پچھلے مہینے بھگوان بدھ کے پوتر باقیات کو بھارت سے ویتنام لے جایا گیا اور وہاں 9 مختلف مقامات پر عوام کے درشن کے لیے رکھا گیا۔ جناب مودی نے کہا کہ ایک طرح سے بھارت کی یہ پہل ویتنام کے لیے ایک قومی تہوار بن گیا۔ ماحولیات کے عالمی دن کے بارے میں جو اس مہینے منایا گیا، وزیر اعظم نے احمد آباد میونسپل کارپوریشن کی مشن فار ملین ٹریز مہم کا تذکرہ کیا، جہاں لاکھوں درخت لگانے کا نشانہ رکھا گیا ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ اس مہم کی ایک خاص بات سندور ون ہے، جو آپریشن سندور کے جانبازوں کے لیے وقف ایک جنگل ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اڈیشہ میں پوری شری گنڈیچا مندر کے نزدیک آج بھگدڑ کے ایک واقعے میں 2 خواتین سمیت کم از کم 3 عقیدت مندوں کی موت ہو گئی، جبکہ 1 درجن سے زیادہ زخمی ہوئے۔ یہ واقعہ آج صبح سویرے 4 بجے کے آس پاس پیش آیا۔ پوری کے ضلع کلکٹر سدھارتھ سوین نے اس واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ زخمیوں کو نزدیک کے اسپتالوں میں داخل کرا دیا گیا ہے۔ 6 زخمیوں کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا ہے اور تحقیقات جاری ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق کئی عقیدت مند اس وقت زخمی ہو گئے جب کارکن گنڈیچا مندر کے نزدیک ایک ٹرک سے چراملا کے پوتر لکڑی کے لٹھے اتار رہے تھے۔ اتراکھنڈ کے اترکاشی ضلع میں آج صبح سویرے سلائی بانڈ کے نزدیک بادل پھٹنے کے واقعے کے بعد سے 9 کارکن لاپتہ بتائے گئے ہیں، جو ایک زیر تعمیر مقام پر کام کر رہے تھے۔ بڑے پیمانے پر بچاؤ کارروائی جاری ہے، جس میں NDRF، SDRF اور پولیس کی ٹیمیں لگی ہوئی ہیں۔ مجموعی طور پر 19 کارکن وہاں موجود تھے، ان میں سے 10 کو بچا لیا گیا ہے۔ مقامی باشندے بھی تلاش کے کام میں معاونت کر رہے ہیں۔ ادھر لگاتار بارش ہونے کی وجہ سے ریاست میں گنگوتری اور یمنوتری شاہراہوں کے راستے بند ہو گئے ہیں۔ ریاست کے وزیر اعلیٰ پشکر سنگھ دھامی نے صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے دہرادون میں ریاستی ایمرجنسی کا آپریشن سینٹر کا دورہ کیا۔ ڈاکٹر ارچنا مجمدار کی زیر قیادت خواتین سے متعلق قومی کمیشن کی ایک ٹیم نے مبینہ اجتماعی آبروریزی واقعے کے تناظر میں کولکاتہ میں لاء کالج کا دورہ کیا۔ ادھر کولکاتہ پولیس نے اس واقعے کی چھان بین کے لیے اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس کی سربراہی میں ایک خصوصی جانچ ٹیم بنائی ہے۔ جنوب مغربی مانسون راجستھان کے بقیہ حصوں، مغربی اتر پردیش، ہریانہ اور دلی کے پورے خطے میں مزید آگے بڑھ گیا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے کے مطابق مانسون معمول کی تاریخ سے 9 دن پہلے ہی پورے ملک میں پہنچ گیا ہے۔ US اوپن 2025 بیڈمنٹن میں بھارت کے 2 نوجوان کھلاڑی آیوش شیٹی اور تنوی شرما بالترتیب مردوں اور خواتین کے سنگلز فائنلز میں پہنچ گئے ہیں۔ 66ویں نمبر کی کھلاڑی تنوی یوکرین کی کھلاڑی بوراوا کو 21-14، 21-16 سے ہرا کر خواتین سنگلز کے فائنل میں پہنچ گئی ہیں۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے زور دے کر کہا کہ صحت سے لے کر سماجی تحفظ تک ملک ہر شعبے میں آگے بڑھ رہا ہے، جس سے سماجی انصاف کی شاندار تصویر کی عکاسی ہوتی ہے۔ آکاشوانی پر من کی بات پروگرام میں جناب مودی نے کہا کہ عالمی صحت تنظیم نے ملک سے ٹریکوما کا خاتمہ ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ملک میں جن لوگوں نے ایمرجنسی نافذ کی تھی، انہوں نے نہ صرف آئین کا گلا گھونٹا بلکہ وہ عدلیہ کو بھی غلام بنائے رکھنا چاہتے تھے۔ اڈیشہ کے پوری میں شری گنڈیچا مندر کے نزدیک رتھ یاترا کے دوران بھگدڑ کے واقعے میں 3 افراد کی موت ہو گئی اور US اوپن بیڈمنٹن میں آیوش شیٹی اور تنوی شرما اپنے زمرے کے سنگلز فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔